अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बर्लिन पहुंचकर जो व्लॉग्स हमारे सामने आ रहे हैं वो इंसानी फ़हम फरासत से काफ़ी दूर लगते हैं। हर वीडियो अपनी ही दुनिया में जी रही है, एक ऐसा अंदाज जो समझने की हिम्मत मांगता है। मेहरबानी फरमाई कि कहा पाकिस्तान से चीज़ें आई हैं मेरे लिए, पाकिस्तान से क्या आया है आप सबके साथ शेयर करती हूँ। हंसी ऐसी थी कि समझ ही नहीं आ रहा था कि क्यों हंसी आ रही है। बस बेवजह मुस्कुराहट और जज्बात वो तो कहीं से भी नज़र नहीं आए। देखकर लगता था कि बस एक्टिंग हो रही है, असली फीलिंग का कोई ट्रेस नहीं। मोहतरमा इमोशनल हो गई उन चीज़ों को देखकर, लेकिन उनसे ज़्यादा उनकी ऑडियंस इमोशनल हो गई, बल्कि वो हैरान रह गई। वो समझ ही नहीं पा रही थी कि रिएक्ट कैसे करें, रो कर करें, हंस कर करें या फिर फ्रस्ट्रेशन में सर दीवार से टकरा कर। मोहतरमा व्लॉग में कहती हैं कि मेरे हस्बैंड ने आना है वापस और उनके साथ उनके फ्रेंड ने भी आना है, वो भी खाना यहीं खाएंगे, इसलिए मैं आटा गूंद लूँगी और रोटी बना लूँगी। और उसके साथ साथ कह रही थी मैं ज़्यादा यहाँ पर कुकिंग नहीं कर रही, बस चाय बनती है, नाश्ता बनता है, बस गुजारा हो रहा है। तो जिस हस्बैंड के फ्रेंड ने यहाँ पर आना है, क्या उनको एक प्लेट में रोटी पकड़ा देंगी और साथ चाय का कप दे देंगी, लें भाई एंजॉय योर मील। इतना कैजुअल अप्रोच तो कोई हॉस्टल की मेस वाली भी नहीं रखती। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, यहाँ पे इतने सारे फ्रेंड्स हैं बर्लिन में हस्बैंड के, पर किसी ने इन लोगों को अपने घर नहीं बुलाया। बजाय इसके कि कोई इनको इनवाइट करता, लोग इनके घर आ रहे हैं खाना खाने, जो अभी 2 दिन पहले शिफ्ट हुए हैं। या शायद इसीलिए किसी ने इनको नहीं बुलाया, क्योंकि ये जहाँ जाती हैं वहाँ गेस्ट बनने से ज़्यादा व्लॉग बनाने में मसरूफ़ रहती हैं। उसके बाद वो पूरा व्लॉग एक ही लाइन के इर्द गिर्द घूमता रहता है। अभी यहाँ पर गुजारा कर रही हूँ, मेरे पास मुकम्मल चीज़ें नहीं हैं, मैं एक दफ़ा अपने घर शिफ्ट हो जाऊँ तो प्रॉपर ग्रोसरी करूँगी। यानी उनकी ज़िंदगी ग्रोसरी से शुरू होती है और ग्रोसरी पे ही ख़त्म होती है, और वो हर वक्त एडजस्टमेंट मोड में ही रहती हैं। अभी तो बस यहाँ गुजारा चल रहा है। गुजारा वो लोग करते हैं जो राशन कार्ड हाथ में पकड़ के लाइनों में खड़े होते हैं। मेरा ख्याल है अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। यानी हर शहर, हर घर और हर सेटअप उनके लिए टेम्प्रेरी फेज़ ही बन जाता है। हर इंसान की ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ होती हैं, लेकिन इनकी ज़िंदगी की प्रायोरिटी शायद ग्रोसरी ही है। सेटल होना इनके लाइफस्टाइल में शायद लिखा ही नहीं है। हस्बैंड बेचारा अभी तक ये समझ ही नहीं पाया कि सेटल होना है या व्लॉग सेटअप करना है। मोहतरमा के व्लॉग्स को देखकर एक चीज़ का अंदाज़ा हुआ कि ये जिस शहर को, जिस मुल्क को, जिस जगह को छोड़ देती हैं, बाद में उसकी खूब बुराइयाँ करती हैं। ये भूल जाती हैं कि वहाँ पर ये कैसा वक्त गुजार के आईं। यूके छोड़ा तो वहाँ के लोग ख़राब थे, वहाँ के और मसले थे। अब जिस शहर को छोड़ के आई हैं वहाँ इनको खाने को कुछ नहीं मिलता था, वहाँ इनको बहुत तंगी थी, मुझे ये नहीं मिलता था, मुझे वो नहीं मिलता था। क्या वहाँ पे और लोग नहीं रहते जो इतने इतने सालों से रह रहे हैं? क्या वो फाके काट रहे हैं लोग? और क्या ये वहाँ पर 8 महीने से जो रह रही थी, क्या ये भूखी वहाँ पर टाइम गुजार रही थी? इन्होंने वहाँ पर खाना पीना नहीं किया? मुझे वहाँ पर ये नहीं मिलता, मुझे वहाँ पर वो नहीं मिलता। ऐसी कौन सी चीज़, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ इनके किचन में इस्तेमाल होती है या ये अपने खानों में इस्तेमाल करती हैं? ये बड़े अनवाع इकसाम किस्म के खाने बनाती हैं रोज़, जिसके लिए इनको इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं, इनकी नई चीज़ें पूरी होती। इनको यहाँ वहाँ रहते हुए वो चीज़ें नहीं मिल रही थी। यानी जिस जगह को ये छोड़ती हैं उस जगह की इतनी बुराई करती हैं कि सुनने वाला, देखने वाला भी कहता है कि ऐसा क्या हो गया था कि बेचारी इतनी तंगी में वहाँ पर वक्त गुजार रही थी। पाकिस्तान से ऐसी चीज़ें मंगवाई हैं, आगे चलकर उसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन 8 महीने में उस इलाके में शायद इन्होंने फास्टिंग चैलेंज लिया हुआ था, क्योंकि बाकी सब लोग भी तो वहीं रहते हुए ठीक हैं, लेकिन लगता है इनके लिए हर मुल्क एक्सपेरिमेंट लैब है। और पूरी दुनिया में इस वक्त एक ही मसला चल रहा है, फूड डेफिशिएंसी ऑफ दिस यूट्यूब बर्ड। शायद इनको वहाँ पर खाने को सही तरह कुछ मिलता नहीं था, इसीलिए इनके हस्बैंड का भी वेट इतना कम हो गया और इसीलिए इनको भी इतनी वीकनेस रहती है, और ये भी बेचारी इतनी कमज़ोर हो गई हैं, शेड कर गई हैं शायद, कि इनको वहाँ पे खाना पीना ठीक नहीं मिलता था। न्यूट्रिएंट्स बॉडी के अंदर नहीं जा रहे थे, प्रोटीन्स इनको नहीं मिल रही थी, अंडे नहीं इनको वहाँ पर मिले, फिर चावल नहीं था, आटा नहीं था, गोश्त इनको नहीं वहाँ पर मिला, दूध की शॉर्टेज थी बहुत ज़्यादा वहाँ पर, वेजिटेबल्स नहीं मिले, फ्रूट्स इन्होंने 8 महीने वहाँ रहते हुए देखे तक नहीं, दालें नहीं मिली बेचारी को खाने के लिए, कोई स्नैक्स नहीं मिलते थे इनको, बहुत खुराक की बहुत कमी हो गई। और बाकी वो जो सारे लोग वहाँ पे उस इलाके में रहते थे वो घास पे सरवाइव कर रहे थे। मैंने अपनी अम्मी को कहा मुझे बस खाने पीने की चीज़ें भेजें, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। यानी क्या खाने पीने की चीज़ें आपको पाकिस्तान से चाहिए थी जो जर्मनी में अवेलेबल नहीं है? और खाने पीने की चीज़ें भी जो आईं उनको भी देखकर दुनिया हैरान और परेशान हो गई।
امی کہہ رہی تھی میں تمہیں اچار بھیج دوں، امی کہہ رہی تھی میں تمہیں یہ بھیج دوں، امی کہہ رہی تھی میں تمہیں وہ بھیج دوں، لیکن محترمہ کا جواب تھا نہیں، آدھا کلو ہی الاؤنس ہے، زیادہ بھیجنا مشکل ہے، یا کلو ہی ویٹ ہے، کچھ اس طرح کا انہوں نے کہا. لیکن ایک طرف ویٹ لمٹ کا رونا اور دوسری طرف ان پروڈکٹیو چیزیں منگوانا. انسان جب باہر رہتا ہے تو تھوڑا سا سینس یوز کرتا ہے کہ کوئی کام کی چیز منگواتا ہے، کوئی ایسی چیز جو وہاں پر ملنا بہت مشکل ہو. اور اگر والدہ صاحبہ کو اتنی محبت ہے، چیزیں بھیجنے کا اتنا شوق ہے بیٹی کو، تو پارسل کروا دیتی. کسی کا انتظار ہی کرتی ہیں وہ بھی کہ کوئی آئے اور چیز کوئی چھوٹا سا پیکٹ لے جائے اور اس کے اندر سے پڑیاں نکلیں چیزوں کی. اگر اتنا شوق ہے، اتنا خیال ہوتا ہے تو پارسل کروا دیتی. میں نے پہلے کہا کہ ہر انسان کی زندگی کی کچھ پرائیورٹیز ہوتی ہیں. لوگ جب باہر کے ممالک میں جاتے ہیں تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو سیٹل کریں. ہارڈ ٹائم سب دیکھتے ہیں، بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن ایونچولی لوگ محنت کر کے، مشکل وقت گزار کے کچھ نہ کچھ بن جاتے ہیں. بیویاں بھی ساتھ دیتی ہیں، شوہر بیویوں کا ساتھ دیتی ہیں، بیویاں شوہر کا ساتھ دیتی ہیں، آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے ویژن کو براڈ کرتے ہیں، صرف اپنے کچن کو براڈ نہیں کرتے رہتے. پاکستان بہت یاد آ رہا تھا، اور اسلام آباد سے تو عشق ہے. اتنا پاکستان یاد آ رہا تھا کہ پلاسٹک کے بیگز اور گرم مسالوں کی پڑیوں میں سے پاکستان کی فیل لے رہی تھی. جن پلاسٹک کے بیگز میں چیزیں آئی ہیں، جو شاپنگ بیگز تھے، اس میں سے پاکستان کی فیل ہماری بہن لے رہی تھی. ہائے، یہ وہی پاکستان ہے جس کے لیے کہا تھا بہت اچھا ڈیسیجن لیا ہم نے، پاکستان میں تو اب کچھ بھی نہیں بچا، ہم UK آ گئے. اور یہ وہی پاکستان ہے جہاں کہ محترمہ کو 15-20 دن کے لیے بڑی شدید الرجی ہو گئی تھی. یہ وہی والا پاکستان ہے جس کے پوچھنے پر لوگوں کو کہا تھا نو وی آر ناٹ گوئنگ ٹو پاکستان. تو اب جو پلاسٹک کے بیگز آئے ہیں ان میں سے پاکستان کی فیل لینا ذرا احتیاط سے لینی چاہیے تھی، کیونکہ وہ بیگز بھی کوئی اتنے اچھی کوالٹی کے تو نہیں ہوتے. یہ نہ ہو اس میں سے ڈسٹ سیدھی ناک میں چلی جائے اور ایک نئی الرجی شروع ہو جائے. پاکستان سے اتنی محبت ہو گئی ہے تو پچھلے 2.5-3 سال سے پاکستان کیوں نہیں گئیں؟ ٹکٹ کروائیں اور وہاں جا کر محسوس کریں، نہ کہ پارسلز اور مسالوں کی خوشبو میں سے اپنے ڈرامہ سکلز دکھائیں. جب پارسل کھلا تو لگا کوئی منی کچن ایکسپلوژن ہوا ہے. شنگریلا ساسز، سرکہ، سویا ساس، چلی ساس، گرم مسالہ، سونف، آلو بخارا، یہ اس طرح کی چیزیں، پڑیاں اس میں سے نکلی ہیں. میں نے امی کو کہا کہ مجھے یہ چیزیں بھیجیں، بس کھانے پینے والی چیزیں. اور ٹاپنگ پہ نماز چادر. یہ نماز چادر شاید ٹیمو پہ اور شین پہ بھی اویلیبل ہے، لیکن اس طرف دھیان کبھی گیا نہیں. آج تک کسی نے اسپرچول اویکننگ اتنی سوسی طریقے سے نہیں دکھائی. اتنی دور سے اتنی بیسک چیزیں منگوانا، یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی پیرس جا کے کہے کہ یہاں سے پرفیومز نہیں ملتے. ہر کنٹری میں پاکستانی سٹورز ہیں، ٹرکش مارٹس ہیں، اور ہر شیلف پہ یہ چیزیں نظر آتی ہیں. جو محترمہ دوسرے شہر سے ڈالڈا کا ڈبہ اٹھا کے لے آئی تھی اسکاٹ لینڈ، ان سے آپ کسی بھی قسم کی چیزوں کی امید لگا سکتے ہیں. سب چیزیں دکھانے کے بعد ایک عدد جملہ، اب میں میکرونی بناؤں گی یہ والی ساسز ڈال کے. پہلے یہ تو بتا دیں کہ UK کیوں چھوڑا اور جرمنی کس ویزا پہ ہیں. ساسز میں سے، انڈے میں سے، پاستا میں سے باہر نکل کے بھی دیکھیں دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے. اس کے بعد وہ مومنٹ جو سیریس ٹاپک تھا لیکن ایک کامیڈی کی شکل اختیار کر گیا. محترمہ کہتی ہیں میرے پاس نماز چادر نہیں تھی، مجھے بہت تنگی ہو رہی تھی نماز پڑھنے کے لیے، کوئی بڑا دوپٹہ چادر نہیں ہے میرے پاس. اتنے سال سے باہر بیٹھی ہوئی ہیں، ولاگز میں اپنے پورے بازو لوگوں کو دکھاتی ہیں بغیر آستین کے، اپنے تھائز زوم کر کے لوگوں کو دکھاتی ہیں، اپنے لپس کو زوم کر کے لوگوں کو دکھاتی ہیں، فرنٹ سے لوگوں کو دکھاتی ہیں اور اس کے بعد پھر بلر کر دیتی ہیں. آپ لوگوں کو یاد ہوگا جہاں انہوں نے ریڈ شرٹ پہنی ہوئی تھی، UK کی ان کی ویڈیو ہے. یہ سب کچھ ان کو کرنا یاد ہوتا ہے، لوگوں کو دکھانا یاد ہوتا ہے، تھم نیل پہ پکچرز لگانا یاد ہوتا ہے، لیکن آج تک ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ان کے پاس ایک چادر نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے، یا کوئی بڑا دوپٹہ نہیں ہے ان کے پاس نماز پڑھنے کے لیے. یہی وہ کانٹرڈکشن ہے جہاں انسان کہتا ہے ڈبل سٹینڈرڈز نے بھی شرم کر لی. پاکستان سے آتے ہوئے وہ سفید رنگ کی چادر لے آتی جو چنچی میں بیٹھ کر لی تھی، پردہ کیا تھا چنچی والے بھائی سے، تو آج یہ فلسافیکل لیکچرز نہ دینے پڑتے ولاگ میں بیٹھ کر. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ باہر کے ملک جاتے ہی ہر چیز منی ہو جاتی ہے، کپڑے بھی اور ویلیوز بھی. یہ تھا ہماری بہن کا ایک نیا پارسل ولاگ، جہاں مسالے پاکستان سے آئے لیکن ایکٹنگ ساری آپ نے برلن کی دیکھی. اگلی بار جب ان کو پارسل بھیجیں تو مسالے کم بھیجیے گا اور تھوڑی سی میجورٹی زیادہ بھیج دیجیے گا تاکہ ولاگز بھی ڈائجسٹیبل بن جائیں. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف.
اللہ حافظ.